बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज उर्दू गज़ल की तारीख़ व इर्तिक़ा की चौथी वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ, जिसके अंदर मैं आपको दक्कन में उर्दू गज़ल जो है उसके बारे में बताने वाला हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो की तरफ जाऊँ, अपने टॉपिक की तरफ जाऊँ, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरे इस चैनल उर्दू पढ़ो एंड बढ़ो को सब्सक्राइब करें, साथ में लगे हुए बेल के आइकन को दबा दें और ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट करें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने एक रिक्वेस्ट की थी, तो बहुत सारे दोस्तों ने मेरे उन लफ्ज़ों का भरम रखा। आपसे भी यही उम्मीद है कि आप मेरे लफ्ज़ों का भरम रखेंगे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, कमेंट्स करेंगे। तो दोस्तों, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो थोड़ा सा तारीख़ी तारुफ करवाते हैं। अमीर खुसरो से लेकर बहमनी दौर तक, यानी 1200 ईस्वी था 1500 ईस्वी तक, हमें शुमाल दक्कन में उर्दू गज़ल के रेख्ता की शक्ल में जा बजा इक्का दुक्का नमूने मिलते हैं। तकरीबन 15वीं सदी ईस्वी के अवाखिर में बहमनी सल्तनत के ज़वाल के बाद 5 आज़ाद रियासतें वजूद में आईं। नंबर 1, बैदर में 1487 ईस्वी में बुरीद शाही सल्तनत कायम हुई। बरार में 1487 ईस्वी में उमाद शाही सल्तनत कायम हुई। अहमद नगर में 1490 ईस्वी में अहमद निज़ाम शाह ने निज़ाम शाही सल्तनत कायम की। नंबर 4, बीजापुर में 1490 ईस्वी में यूसुफ आदिल शाह ने आदिल शाही सल्तनत कायम की। गोलकंडा में 1512 ईस्वी में इब्राहिम कुतुब शाह ने कुतुब शाही सल्तनत की बुनियाद रखी। इन सल्तनतों में आदिल शाही और कुतुब शाही सल्तनतों ने अदब की तरक्की में अहम किरदार अदा किया। आदिल शाही 1490 ईस्वी में कर्नाटक के मरकजी शहर बीजापुर में यूसुफ आदिल शाह ने एक आज़ाद रियासत की बुनियाद रखी। यूसुफ आदिल शाह खुद इल्म अदब का दिल दादा था और उलमा व फुज़ला का भी बड़ा कदरदान था। उसके दौरे हुकूमत में दूर दराज से अहले इल्म बीजापुर में इकट्ठे हुए। शेर व शायरी का मजाक आदिल शाही सल्तनत की घुट्टी में शामिल था। इस सल्तनत के तमाम बादशाहों ने शेर व अदब की रिवायत को सीने से लगाए रखा। इस सरजमी में इल्म अदब का पौधा ऐसा फला फूला कि खुद सल्तनत को 4 चांद लग गए। कुतुब शाही सल्तनत 1512 ईस्वी में सुल्तान इब्राहिम कुतुब शाह ने बहमनी सल्तनत के आखिरी हुक्मरान महमूद शाह बहमनी की मौत के बाद गोलकंडा में कुतुब शाही सल्तनत की बुनियाद रखी, जो कमोबेश 180 साल तक दक्कन में कायम रही। गोलकंडा का नाम तब्दील करके मोहम्मद नगर रखा गया, जो आगे चलकर दुनिया भर में दमिश्की तलवारों और हीरों के शहर के नाम से मशहूर हुआ। कुतुब शाही दौर के सलातीन ने भी इल्म अदब की तरक्की में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। इन 5 दक्कनी सल्तनतों की हुदूद में उर्दू एक आम बोल चाल की ज़ुबान के तौर पर बोली जा रही थी। शाहान दक्कन इस ज़ुबान यानी दक्कनी उर्दू को कौमी ज़ुबान के तौर पर कबूल कर चुके थे। दक्कन के शाहान वक्त ने न सिर्फ इस ज़ुबान की सरपरस्ती की, बल्कि वो खुद इस ज़ुबान में शायरी कर रहे थे। तकरीबन 16वीं सदी ईस्वी तक दक्कनी लबो लहजे की अव्वलीन गज़लें फ़ैरोज़, महमूद और मुल्ला ख़याली के यहाँ मिलती हैं। मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने
فاریابی اور انوری کے ساتھ فیروز اور محمود کا ذکر کرتے ہوئے کہا ہے۔ یہ انوری اور فاریابی جو ہیں یہ فارسی شاعر تھے، تو ان کا ذکر کرتے ہوئے ساتھ میں فیروز اور محمود کا ذکر بھی محمد قلی قطب شاہ نے کیا ہے۔ اگر محمود ہور فیروز ہوش ہوویں عجب کیا ہے، ہوئے نج وصف نہ کر سک ہور انوری ہوش۔ تو ملا وجہی جن کا اصل نام اسداللہ تھا نے بھی کتب مشتری میں جا بجا ان شعراء کا ذکر کیا ہے۔ گویا یہ شعراء محمد قلی قطب شاہ سے بہت پہلے کے ہیں۔ قطب الدین قادری فیروز بیدری بہمنی سلطنت کے زوال کے بعد گولکنڈہ چلا آیا تھا۔ پرتنامہ کے ایک شعر میں اس نے اپنا نام، تخلص، سلسلہ اور وطن کو اس طرح ظاہر کیا ہے: مجھے ناؤں ہے قطب الدین قادری، تخلص فیروز بیدری۔ فیروز کی غزلوں میں فارسی زبان کے لہجہ، آہنگ و اسلوب کی ابتدائی جھلک ہے۔ یہ غزل کی روایت کی طرف پہلا قدم ہے۔ یہ اسی لہجے اور طرز ادا کی ابتدا ہے جو بعد میں مقبول ہو کر نئی نسل کے شعراء میں عام ہوا۔ سنگار بن کا سرو ہے سو خط تیرا اے شاہ پری، مکھ پھول نے نازک دسے تو حور ہے یا استری۔ فیروز کی غزلوں کا اسلوب اور طرز بیان اردو غزل کے ارتقاء کے لیے بنیادی اہمیت رکھتا ہے، جس کے لیے ایک راستہ ہموار کر دیا۔ محمود بھی اسی دور کا شاعر ہے۔ بیشتر کلام غزلوں پر مبنی ہے۔ جمیل جالبی نے تاریخ ادب اردو میں محمود کو شاہ علی متقی، جن کا دور 1567 عیسوی ہے، کا ہم عصر لکھا ہے۔ اس کی غزل کا مزاج بھی فیروز والا ہی ہے۔ محمود کے رنگ سخن کی روانی سلاست اور شیرینی دیکھ کر محمد قلی قطب شاہ کہہ اٹھتا ہے کہ اگر محمود میرے یہ اشعار دیکھتا تو تعجب نہیں کہ وہ بھی بے ہوش ہو جاتا۔ یہی وہ رنگ سخن ہے جو بعد کو چل کر حسن شوقی کے ہاں ابھرتا ہے۔ محمود کے ہاں غزل کی ہیئت پورے طور استعمال ہوتی ہے۔ اس کی ہر غزل میں مطلع اور مقطع ملتا ہے۔ ہر غزل میں کم از کم 5 اشعار ضرور ہوتے تھے۔ ملا خیالی فیروز اور محمود کا ہم عصر ملا خیالی بھی اسی دور کا شاعر تھا۔ کلا گولکنڈہ میں 1569 عیسوی میں اس کی بنائی ہوئی خوبصورت مسجد آج بھی موجود ہے۔ گویا ملا خیالی 1569 عیسوی تک حیات تھے۔ خیالی کی غزل میں بھی وہی مزاج نظر آتا ہے جو فیروز اور محمود کی غزلوں میں ملتا ہے۔ اس کی غزلوں میں روانی، ردیف اور قافیہ کا التزام ہے۔ تو دوستو، یہ تھے شعراء۔ ٹائم کی وجہ سے قلی قطب شاہ اور اس کے ساتھ جو دوسرے شعراء ہیں ان کو ابھی نیکسٹ ویڈیو کے لیے چھوڑ دیا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ میری چھوٹی سی کاوش پسند آئے گی انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو آپ سے پھر التماس ہے کہ آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور اپنا اور اپنوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔